सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सैयदना उस्मान ज़ुन्नूरैन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शराब की मुज़म्मत करते हुए और शराब को उम्मुल खबाइस बताते हुए आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह अकबर, कि एक शख्स था, अल्लाह अल्लाह, वो शख्स जो है उसके पास एक खातून आई और आने के बाद उससे कहने लगी, एक काम करो, तुमको मेरे शौहर को कत्ल करना है। और उसको कहा कि या तो फिर मेरे बुत को सजदा करना है या फिर कहा एक काम करें, आप मेरे शौहर को कत्ल नहीं करते, बुत को सजदा नहीं करते, अल्लाह अकबर, तो फिर मेरे साथ जिना करो, और अगर मेरे साथ जिना भी नहीं करते तो चौथा और आखिरी ऑप्शन ये है कि तुम एक घुट शराब का पी लो या एक गिलास शराब का पी लो। अल्लाह अकबर, इतना सुनना था। उसने कहा कि जिना करूं। जिना तो बड़ा बदतरीन जुर्म है, इसलिए कि जब कोई बंदा ज़िना करता है और ज़िना करने के बाद अल्लाह अकबर अगर वो 7 समुंदरों के पानी से गुस्ल करे, ज़िना करने वाला 7 समुंदरों के पानी से गुस्ल करे तो भी उसके नामे आमाल पर जो गुनाह का धब्बा है उसे दुनिया का कोई पानी धुल नहीं सकता, उसे दुनिया के कोई पानी जो है उस धब्बे को हटा नहीं सकता। अल्लाह अकबर, ज़िना के मुतालिक कहा गया है जब कोई बंदा ज़िना करता है तो जमीन अर्ज करती है, मेरे अल्लाह, मुझे 2 हिस्सों में चिरने की इजाजत दे दे ताकि मैं 2 हिस्सों में तकसीम हो जाऊं और इसको अपने अंदर दबोच लूं। उसने सोचा ज़िना इतना बदतरीन जुर्म है, अल्लाह अकबर, कि ज़िना करने वाला जब ज़िना में मसरूफ होता है, जब ज़िना में मुलव्विस होता है तो उसके दिल से उसका ईमान निकल जाता है और छतरी की तरह साया फगन हो जाता है। जितनी देर तक इंसान ज़िना करता है, मेरे आका गैब दा नबी मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जितनी देर तक इंसान ज़िना करता है उतनी देर तक वो मोमिन नहीं रहता, उसके सीने से ईमान निकल जाता है। अल्लाह अकबर, अगर उसी हालत में उसको मौत आ जाए तो वो दुनिया से मोमिन नहीं जाएगा। अल्लाह अकबर, आप अंदाजा तो करें ज़िना कितना बदतरीन जुर्म है। अल्लामा इब्नुल जौज़ी लिखते हैं, जब कोई शख्स ज़िना करता है और ज़िना करने के बाद जब वो गुस्ल करता है तो उसके गुस्ल के पानी के जितने कतरे टपकते हैं उतने कतरों की तादाद के बराबर शयातीन पैदा किए जाते हैं और वो सारे शयातीन क़यामत तक के लिए आवारा छोड़ दिए जाते हैं। वो सारे शयातीन अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, जमीन पे फसाद बपा करते हैं, पाप करते हैं, गुनाह करते हैं, और उन सारे शैतानों के गुनाहों का वबाल जो क़यामत तक के लिए होगा उसी जानी के सर पे डाला जाएगा जिसके ज़िना के गुस्ल की वजह से वो पैदा हुए थे। आप मुझे बताएं, एक इंसान पैदा होता है, कितना भी पापी हो, कितना भी गुनहगार हो, अल्लाह अकबर, लेकिन इंसान 60 साल तक जिएगा तो वो 60 साल तक गुनाह करेगा, 70 साल तक जिएगा वो 70 साल तक गुनाह करेगा, वो 100 साल तक जिएगा वो 100 साल तक गुनाह करेगा। लेकिन ज़ानी का अंजाम क्या है कि ज़ानी जब गुस्ल करता है तो शयातीन पैदा होंगे। एक तो शैतान तो नहीं, और शैतान गुनाह करने में कमजोर तो नहीं, शैतान गुनाह करने में पीछे तो नहीं, बताओ तो सही, लाखों करोड़ों शयातीन जब क़यामत तक के गुनाह करेंगे और उन करोड़ों शयातीन का वबाल जिस ज़ानी के सर पे डाला जाएगा वो अज़ाब बर्दाश्त करने की ताकत कैसे रखेगा, उसके अंदर हिम्मत कैसे होगी। इंसान अपने गुनाहों की सजा, जब इंसान के एक गुनाह की सजा जब कुदरत उसको देगी, इंसान को उसके एक गुनाह की सजा अगर कुदरत उसको देगी, इंसान उसको बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता। मुझे बताओ, जब इंसान अपने एक गुनाह की सजा नहीं उठा सकता तो लाखों करोड़ों शयातीन का वबाल जो उन्होंने क़यामत तक जराइम किए हैं, जो उन्होंने क़यामत तक गुनाह किए हैं, जब ज़ानी के सर पे वो डाले जाएंगे और उसका अज़ाब
اس کے سر ڈالا جائے گا، اس کا انجام کیا ہوگا؟ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، میرا عنوان یہ نہیں، لیکن اللہ ہر مومن کی حفاظت کرے۔ زنا کتنا بدترین جرم ہے، زنا کتنا بدترین فعل ہے۔ اس شخص نے سوچا اگر زنا کرتا ہوں تو ایمان سے جاتا ہوں، اگر زنا کرتا ہوں ایمان کو خطرہ ہوگا، اگر زنا کرتا ہوں اتنا بڑا وبال ہوگا۔ اس نے سوچا زنا نہیں کرنا، پھر اس نے سوچا چلو قتل کرتے ہیں، لیکن جب قتل کی طرف توجہ گئی تو دل میں خیال آیا کسی بے گناہ کو قتل کرنے والا جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکتا۔ اس کے دل کے اندر جب یہ خیال آیا، اللہ اکبر، جب آپ نے کسی بے گناہ کو قتل کیا اس کے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب دینا ہوگا، اس کے خون کے ایک ایک قطرے کے متعلق جواب دینا ہوگا، اور اس کے قتل سے جن جن لوگوں کو تکلیف پہنچی ہے ان سب کے حقوق کا بھی جواب دینا ہوگا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، آپ اندازہ تو کریں، اللہ اکبر، قاتل پر اللہ لعنت کرتا ہے، قاتل پر اللہ کی لعنت برستی ہے۔ پھر اس نے سوچا ایک کام کرتے ہیں، چلو بت پرستی کر لیتے ہیں۔ پھر سوچا کہ بت کو سجدہ کرنا تو یہ جو ہے اللہ اکبر شرک ہے، اور اس کی طرف قطعی نہیں ہو سکتا، شرک تو معاف نہیں ہوگا۔ پھر اس نے سوچا ان تینوں گناہ میں پھر ایک گناہ ہے جو چوتھا ہے، جو سب سے کم درجے کا لگتا ہے۔ ایک گلاس شراب پینے میں جاتا کیا ہے، ایک جام شراب پینے میں جاتا کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ اس نے اس عورت سے کہا نہ زنا کروں گا، نہ تیرے بت کو سجدہ کروں گا، نہ تیرے شوہر کو قتل کروں گا، ایک کام کر مجھے تو شراب پلا دے، یہی مجھے چھوٹا سا گناہ لگتا ہے، اس کے سوا تو یہ تینوں بڑے گناہ ہے۔ اللہ اکبر۔ جب اس عورت نے اس کو جام بھر کے دیا، ایک جام پیا دوسرے کا مطالبہ کیا، دوسرا پیا تیسرے کا مطالبہ کیا، اور شراب پینے کے بعد اللہ اکبر جب وہ بدمست ہو گیا، نشے کے اندر ڈوب گیا، تو پھر اس نے زنا بھی کیا، اس کے شوہر کو قتل بھی کیا، اس کے بت کو سجدہ بھی کیا۔ اللہ اکبر۔ دیکھا آپ نے، نشہ ساری گناہ ساری برائیوں کی جڑ ہے، نشہ سارے گناہوں کی جڑ ہے۔ آج پوری دنیا کے اندر قوم مسلم کو شرابی بنانے کا منصوبہ بنا ہوا ہے، پوری دنیا کے اندر مسلم نوجوانوں کو نشے کا عادی بنانے کا منصوبہ ہے۔ اسی لیے تو کہیں پہ شراب بیچی جا رہی ہے، کہیں پر ہیروئن عام کی جا رہی ہے، کہیں پر کتا گولی عام کی جا رہی ہے، کہیں پر معاذ اللہ سگریٹ کو عام کیا جا رہا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اسلام دشمن طاقتیں نشے کو عام کرنا چاہتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب نشہ کرنے والا نشہ کرتا ہے، نہ وہ پڑھنے کے قابل رہتا ہے، نہ وہ لکھنے کے قابل رہتا ہے، نہ وہ کسی کا احترام کے قابل رہتا ہے، نہ وہ کاروبار کے قابل رہتا ہے، پھر وہ کسی قابل نہیں رہ جاتا۔